बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महफिल बज़्म इरफ़ान के मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। लेकिन नहीं, तुम वो नहीं हो सकते, क्योंकि उसके पास आने वाला तो दाएं जानिब से आएगा और उससे सफ़ेद कपड़े पहनने को कहेगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की बशारत पर एक कदीम किस्सा आपके सामने पेश करते हैं। तुमने उस यतीम को खाना क्यों नहीं खिलाया? अजीब बुढ़िया को देखकर सब काफ़िले वाले हैरान हो गए। ये तिजारती काफ़िला अरब के मशहूर कबीले सक़ैफ़ का था, जो शाम से माल तिजारत लेकर ताइफ जा रहा था। काफ़िला एक सहराई टीले के पास से गुज़रा कि वो अजीब बुढ़िया अचानक उनके सामने आ गई, जैसे टीले के अंदर से नमूदार हुई हो। उसकी कमर झुकी हुई थी और एक लाठी के सहारे चल रही थी। उसकी सफ़ेद पलकें इतनी लंबी थीं जैसे सर के बालों की लिटें हों। उसने एक हाथ से लाठी पर सहारा लगाया और दूसरे हाथ से पलकें उठाकर काफ़िले वालों की तरफ देखा और घुराते हुए बोली, तुमने उस यतीम को खाना क्यों नहीं खिलाया? किस यतीम को? हमारे पास तो कोई नहीं आया जिसे हमने खाना ना खिलाया। काफ़िले के सरदार उमैया बिन अबी सल्त ने पूछा, तो फिर क्या मैं झूठ बोल रही हूँ? बुढ़िया ने कहा, लेकिन मैं भी सच बोल रहा हूँ। उमैया ने बोला, गोया तुम ये कहना चाहते हो कि मैं झूठी हूँ। तुम्हें पता है कि मैं कौन हूँ? नहीं, आपको नहीं जानते हम। मेरा नाम कीड़े मकोड़ों की माँ है। क्या कहा? कीड़े मकोड़ों की माँ? सब काफ़िले वाले हैरत से कहने लगे, जी हाँ, कीड़े मकोड़ों की माँ। अजीब बात है, इससे पहले इतना अजीब व गरीब नाम नहीं सुना। तुमने कल रात जब नगलिस्तान में पड़ाव डाला था और तुम रात का खाना खाने लगे थे, उस वक्त एक भूखा गिरगिट तुम्हारे पास आया था। तुमने कंकरी मार कर भगा दिया। वो यतीम ही तो था जिसे तुमने खाना नहीं खिलाया। फिर तुमने दस्तरखान उठाया और वहाँ से चले गए। तो फिर क्या हुआ? वो गिरगिट ही तो था। हाँ, वो तुम्हारे लिए तो था, लेकिन वो मेरा बेटा था। इंसानों के रब की कसम, अब तुम्हें एक दूसरे से बिछड़ना होगा। इतना कहकर उसने अपनी लाठी ज़मीन पर दे मारी और फिर कहने लगी, बिछड़ जाए इनका काफ़िला, लंबा अरसे बाद हो इनका मिलना, बिदक जाएं इनकी सवारियाँ। इसके इतना कहते ही उनके ऊँट ऐसे बिदके जैसे उन्होंने कोई शैतान देख लिया हो। उन्होंने अपने ऊँटों को काबू करने की बेहद कोशिश की, लेकिन ऊँट उनके काबू में नहीं आए। वो सहरा था, ऊँटों के बिदकने से रेत का एक गुबार सा चारों तरफ छा गया। गुबार छटा तो सब सहरा में भटक चुके थे। बुढ़िया भी गायब हो चुकी थी। वो सब सहरा में एक दूसरे को तलाश करते रहे। नाज़रीन, प्यास से उनका बुरा हाल था। आखिर खुदा खुदा करके दूसरे दिन शाम को उनकी मुलाकात हुई। अभी वो चल कर एक दूसरे की खैरियत ही दरियाफ्त कर रहे थे कि वो बुढ़िया फिर से आ धमकी। उसने अपनी लाठी ज़मीन पर मारी और कहने लगी, बिछड़ जाए इनका काफ़िला, लंबा अरसे बाद हो मिलना इनका, बिदक जाएं इनकी सवारियाँ। ऊँट फिर से बिदकने लगे और इधर उधर बिखर गए। उन्हें जमा करते करते एक दिन गुजर गया। दूसरे दिन शाम तक एक दूसरे से जुदा रहे। फिर उनकी मुलाकात हुई। जैसे ही वो लोग मिलकर सफ़र करने का इरादा करने लगे, वो बुढ़िया फिर से नमदार हुई और कहने लगी, बिछड़ जाए इनका काफ़िला, लंबे अरसे के बाद हो इनका मिलना, बिदक जाएं इनकी सवारियाँ। जिसकी वजह से फिर से ऊँट भागने लगे। काफ़िले वाले उस बुढ़िया से तंग आ गए और अपने सरदार के यहाँ जमा हो गए। उमैया कबीले का सबसे नेक और बुज़ुर्ग आदमी था। उसके बारे में मशहूर था कि उसके कब्ज़े में जिन्नात हैं। तुम अपने बारे में बड़े दावे करते थे कि मेरे कब्ज़े में जिन्नात हैं, अब कुछ करके दिखाओ तो तुम्हें माने। आप लोग ऊँट तलाश करें, मैं कुछ करता हूँ। इतना कहकर
وہ اس ریت کے ٹیلے کی طرف بڑھا جس سے وہ بڑھیا نکل آتی تھی۔ ٹیلے کی دوسری جانب ایک بہت بڑی وادی تھی، وہ اس طرف بڑھنے لگا۔ وادی کے بالکل درمیان ایک بہت بڑا گرجا تھا جو چراغوں سے ایسا روشن تھا جیسا کہ 14ویں کا چاند۔ امیہ گرجا کی طرف بڑھا، گرجا کے دروازے پر پہنچا تو اس نے دیکھا ایک بڑے میاں تخت پر گہری نیند سوئے ہوئے ہیں۔ قدموں کی آواز سن کر وہ فوراً اٹھ کھڑے ہوئے اور امیہ کی طرف ہاتھ پھیلاتے ہوئے پکارے، مرحبا مرحبا امیہ میرے دوست، مرحبا۔ امیہ کو بے حد حیرت ہوئی کیونکہ اس نے اس سے پہلے اس بزرگ کو نہیں دیکھا تھا، جبکہ بزرگ نے اس کا نام لے کر پکارا، آپ کون ہیں اور مجھے کیسے جانتے ہیں؟ امیہ نے حیرت سے پوچھا، میں اس گرجا کا راہب ہوں۔ اس بات کو چھوڑو، میں تمہیں کیسے جانتا ہوں، یہ قدرت کے راز ہیں، تم نہیں سمجھ پاؤ گے۔ میں تو یہ بھی جانتا ہوں کہ تمہارے پاس ایک جن آتا ہے، وہ بزرگ پراسرار سے لہجے میں بولے۔ امیہ کی حیرت کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ اچھا نوجوان، یہ بتاؤ وہ جن تمہارے پاس کس طرف سے آتا ہے؟ بزرگ نے پوچھا۔ وہ میرے بائیں طرف سے آتا ہے، امیہ بولا۔ وہ تمہیں کس طرح کے کپڑے پہننے کا حکم دیتا ہے؟ تو امیہ نے کہا کہ کالے کپڑے۔ اوہ، پھر تم وہ نہیں ہو۔ میں سمجھ رہا تھا شاید تم وہ آخری نبی ہو جس کا ظہور قریب ہے، لیکن اس کے پاس آنے والا اس کے دائیں طرف سے آئے گا اور اسے سفید کپڑے پہننے کا کہے گا۔ اچھا یہ بتاؤ تمہارا یہاں کیسے آنا ہوا؟ بزرگ کو اچانک خیال آیا۔ امیہ نے اس شیطانی بڑھیا کا قصہ اسے سنایا۔ تمام تفصیل سن کر وہ بولا، وہ ایک یہودی چڑیل ہے، اس کے شوہر انتقال ہو چکا ہے، اپنے شوہر کے غم میں وہ پاگل ہو چکی ہے، وہ زمین کے تمام کیڑے مکوڑوں کو اپنی اولاد سمجھتی ہے اور خود کو ان کی ماں کہتی ہے، وہ بے حد ضدی ہے اور خود سر ہے، کسی کی نہیں سنتی۔ اب وہ تم سب کو ہلاک کر کے ہی دم لے گی۔ کیا اسے بچنے کی کوئی صورت نہیں؟ امیہ فکر مند ہو گیا۔ تم واپس جا کر اپنی سواریاں جمع کرو، اس کے بعد جب وہ آئے تو یہ کہنا، 7 اوپر سے 7 نیچے سے، اے اللہ تیرے نام سے، تو وہ تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکے گی۔ امیہ نے اس کا شکریہ ادا کیا اور وہاں سے واپس قافلے والوں کے پاس پہنچا۔ اس کے آنے تک قافلے والے سواریاں جمع کر چکے تھے۔ اچانک وہ بڑھیا بھی لاٹھی ٹیکتے ہوئے آ گئی اور بولی، بچھڑ جائے ان کا قافلہ، لمبے عرصے کے بعد ہو ان کا ملنا۔ ابھی اس کے الفاظ ختم نہیں ہوئے تھے کہ امیہ نے اونچی آواز میں کہا، 7 اوپر سے 7 نیچے سے، اے اللہ تیرے نام سے۔ امیہ کا یہ کلمات کہنا تھا کہ اس بڑھیا کا منتر ضائع ہو گیا اور اس قافلے والوں کو کسی قسم کا نقصان نہ ہوا، نہ ہی ریت کا بگولا اڑا اور نہ ہی ان کے اونٹ بھٹکے۔ بڑھیا کی وہی حالت تھی۔ یہ مقدس کلام تمہیں کس نے بتایا؟ بڑھیا کے لہجے میں زمانے بھر کی حیرت تھی۔ پھر اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور منہ ہی منہ میں کچھ پڑھنے لگی۔ پھر اچانک اس نے آنکھیں کھولیں اور کہا، تمہیں اس بوڑھے راہب نے یہ کلام بتایا ہے، تم اس مقصد کلام کے اہل نہیں ہو، تم لوگ تو مشرک ہو۔ بڑھیا ایک لمحے کے لیے رکی اور پھر امیہ کی طرف اشارہ کر کے بولی، تمہارے جسم کا اوپر کا حصہ سفید ہو جائے گا اور نچلا حصہ سیاہ ہو جائے۔ اتنا کہہ کر وہ بڑھیا غائب ہو گئی اور پھر ایسا ہی امیہ کو برص کی بیماری لگی جس کا اثر جسم کے اوپر والے حصے پر ہوا اور نچلا حصہ سیاہ ہو گیا۔ جب وہ لوگ مکہ واپس لوٹے تو انہوں نے لوگوں کے سامنے اس واقعے کا ذکر کیا اور پھر اس کے بعد عربوں نے اس بات کو اپنی عادت بنا لیا کہ وہ اے اللہ تیرے نام سے کا لکھنے اور بولنے میں اضافہ کرنے لگے۔ کتاب حوالہ قصص العرب۔